तेरी सूरत को देखा नहीं कभी जी भर के। तेरी सूरत को देखा नहीं कभी जी भर के। न जाने हम अकीदत के किस मरहले में हैं। नॉवल जोन में खुश आमदीद। बढ़ते हैं अपने नॉवल की अगली किस्त की जानिब। शाम तक तमाम इंतजामात हो चुके थे। शीज़ा अब कब्रिस्तान में मौजूद थी जहाँ उसके शौहर की आखिरी रस्मात अदा की जा रही थीं। ब्लैक कलर के सूट में आंखों पर ब्लैक कलर के ग्लासेस लगाए शीज़ा व्हील चेयर पर बैठी थी और साथ ही रेयान हाथ बांधे खड़ा था। रेयान ने एक दो बार शीज़ा की तरफ देखा जो खामोश बैठी थी। रेयान के हाथ में गाड़ी की चाबी थी जो उसने ज़मीन पर गिरा दी। चाबी को उठाने के बहाने उसने शीज़ा की तरफ देखा जिसका चेहरा और रुखसार खुश्क थे। वहाँ कोई आंसू का एक कतरा भी नहीं था। अगर आप अपनी ग्लासेस उतार कर दो आंसू बहा देंगी तो सबको यकीन हो जाएगा कि आप अपने शोहर से कितना प्यार करती थी और उनके जाने का आपको दुख है। प्लीज़ इस ड्रामे में थोड़ी हकीकत डालें। रेयान ये कहते हुए ज़मीन से चाबी उठाकर सीधा खड़ा हो गया। रेयान की बात पर शीज़ा ने सर उठाकर रेयान की तरफ देखा जो अब सामने देख रहा था। शीज़ा ने एक गहरा सांस लिया और साथ ही ग्लासेस उतार कर अपनी गोद में रख लिए। रेयान ने नज़र झुकाकर शीज़ा की तरफ देखा और बामुश्किल अपनी मुस्कुराहट को दबा सका। वो ऐसी जगह खड़ा था जहाँ वो खुलकर मुस्कुरा भी नहीं सकता था। शीज़ा की कोशिश के बावजूद उसकी आंखों में आंसू नहीं निकले। जिस शख्स ने उसे अजियत में रखा था वो उसके लिए कैसे अपने आंसू बहा सकती थी। तमाम रसूमात मुकम्मल होने के बाद रेयान ने शीज़ा को उसके घर छोड़ा। अब मुझे इजाज़त दें, आपका काम मुकम्मल हो गया है, मैं अब वापस चला जाऊंगा। रेयान ने शीज़ा की तरफ देखा। लेकिन मेरा क्या होगा? मैं ऐसे नहीं रह सकती यहाँ, मुझे अपने साथ लेकर जाओ। शीज़ा ने रेयान की बात पर फ़ौरन जवाब दिया। वो नहीं चाहती थी कि वो मज़ीद अब स्पेन में रहे। आई एम सॉरी, मैं आपको साथ नहीं लेकर जा सकता, मुझे विक्टर ने नहीं कहा था, और वैसे भी आप इस हालत में सफ़र नहीं कर सकती। रेयान अभी बात कर रहा था कि उसके फ़ोन पर कॉल आई। उसने फ़ोन को देखते ही शीज़ा को वेट का कहकर जल्दी से बाहर की तरफ निकल गया। कॉल सुनने के बाद रेयान अंदर आया। नज़रें उसकी मोबाइल पर थीं। विक्टर को आप कॉल करके बता दें, मुझे भी निकलना है। रेयान ने जैसे सर ऊपर उठाया तो उसके सामने शीज़ा अपने पाँव पर खड़ी थी और उसके साथ ज़मीन पर बैग पड़ा था, जैसे वो पहले से जाने की पूरी तैयारी कर चुकी थी। ये सब देखकर रेयान की आंखें खुल गईं। वो हैरत से शीज़ा की तरफ देख रहा था और फिर उसकी तरफ। आप अपने पाँव पर खड़ी हो सकती हैं क्या? रेयान हैरत से बोला। बिल्कुल, अब चलें। अब तो कोई वजह नहीं है ना तुम्हारे पास मुझे साथ ना ले जाने की। शीज़ा चलती हुई रेयान के पास आई और बैग रेयान की तरफ किया। रेयान ने बैग की तरफ देखा। हाँ, बैग पकड़ो, शीज़ा ने कहा। रेयान के पास अब शीज़ा का बैग पकड़ने के अलावा और कोई चारा नहीं था। लेकिन आपकी टिकट तो कंफर्म नहीं है, मैंने इंतज़ाम कर लिया है, तुम आ जाओ बस। शीज़ा ये कहते हुए बाहर की तरफ चली गई। ये तो मेरी सोच से भी ज़्यादा तेज़ निकली, रेयान सोचता हुआ शीज़ा के पीछे चला गया। इज़्ज़त ने एक हाथ अज़ाम के कंधे पर रखा हुआ था और दूसरे हाथ से पिस्टल अज़ाम के सीने पर रखी हुई थी। अज़ाम ने सोनिया की तरफ देखा जो आंखों के इशारे से अज़ाम को भागने का कह रही थी। अज़ाम ने सोनिया की तरफ एक मुस्कुराहट दी और फिर इज़्ज़त की तरफ देखा। आप मुझे मारना चाहते हो तो मार दो, देर क्यों कर रहे हो? अज़ाम ने इज़्ज़त की आंखों में आंखें डालकर कहा। ओहो, तो तुम इतने बहादुर हो गए हो, बड़ी बात है। अगर मरने की इतनी ही जल्दी है तो मैं क्यों करूँ देर फिर? इज़्ज़त ने कहते हुए अनाम के सीने पर पिस्टल को दबा दिया। अज़ाम की बात सुनकर सोनिया की आंखों से आंसू निकल पड़े। ये सब उसी की वजह से हो रहा था। अज़ाम सोनिया को ही बचाने आया था और खुद फंस गया। इससे पहले इज़्ज़त पिस्टल से गोली चलाकर अज़ाम के सीने के आर पार करता। अज़ाम के हाथ में पकड़ा तेज़ धार आला जो उसने अपनी लंबी शर्ट के बाजू के नीचे छुपाया हुआ था, सीधा इज़्ज़त के दिल में घोंप दिया। चाकू इज़्ज़त के दिल को चीर चुका था। चाकू लगते ही इज़्ज़त के सीने से खून का फव्वारा फूट निकला। इज़्ज़त के हाथ से पिस्टल नीचे गिर गई। परी ये सब देखते हुए जल्दी से इज़्ज़त की तरफ बढ़ी। अज़ाम ने मौका देखते हुए इज़्ज़त के हाथ से गिरी हुई पिस्टल को उठा लिया। रुक जाओ, अज़ाम ने पिस्टल का रुख परी की तरफ किया। पिस्टल का रुख अपनी तरफ देखते ही परी वहीं रुक गई। उसकी नज़र इज़्ज़त पर पड़ी जो बगैर पानी के मछली की तरह तड़प रहा था। क्या देख रही हैं आप? ऐसे ही तो आप दूसरे लोगों को तकलीफ़ देती हैं, वो भी इससे ज़्यादा अजियत से गुजरते हैं। ये तकलीफ़ तो कुछ भी नहीं है। जाएं और जाकर सोनिया आपी की रस्सियाँ खोलें, नहीं तो मैं आप पर गोली चला दूंगा। अज़ाम ने बड़े इत्तेमाद के साथ परी को कहा। अज़ाम की बात में वो रोब था जैसे कोई 35 साल का आदमी बात कर रहा हो। अज़ाम ने पिस्टल से परी को इशारा किया कि वह सोनिया की रस्सियाँ खोल दे। परी जल्दी से सोनिया की तरफ गई और कांपते हाथों से उसने सोनिया की रस्सियाँ खोल दी। कितना दुख होता है ना किसी अपने को यूँ मरता देखकर। अज़ाम ने इज़र की तरफ देखा जो अब ठंडा पड़ चुका था। आपने कितने लोगों को मार दिया, कितने माँ से उनकी बेटियां बेटे अलग कर दिए हैं।
آج ایک برائی اپنے انجام کو پہنچ گئی۔ عزام کے ہاتھ نے پکڑی پسٹل اب بھی پری کی طرف تھی۔ سونیا جلدی سے اٹھ کر عزام کی طرف آئی۔ مجھے معاف کر دو عزام، مجھے ایک موقع دو، میں اب ایسا کچھ نہیں کروں گی۔ پری نے عزام کے آگے ہاتھ جوڑے۔ آپ بھی تو کسی کو موقع نہیں دیتی، بلکہ آپ تو دوسروں سے ان کی زندگی چھین لیتی ہیں۔ عزام بات کر رہا تھا کہ سونیا نے عزام کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ آج سونیا کو بھی عزام وہ عزام نہیں لگ رہا تھا جو 2 سال پہلے یہاں آیا تھا۔ آپ باہر جائیں، میرا انتظار کریں، میں آتا ہوں۔ عزام کے جواب میں سونیا کچھ نہیں بول سکی اور عزام کی طرف دیکھتے ہوئے باہر کی طرف جاتے ہوئے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ اچھا تو آپ کو معاف کر دوں، موقع دے دوں۔ ٹھیک ہے، میں 3 گنوں گا۔ اگر آپ میرے 3 گننے تک سیڑھیوں تک نہیں پہنچی تو آپ موقع گوا دیں گی۔ پری عزام کی بات سن کر دل ہی دل میں ہنس پڑی کہ یہ ابھی بھی بچہ ہے جو 3 گننے پر چھپن چھپائی کھیل رہا ہے۔ وہ 3 گننے سے پہلے ہی سیڑھیوں تک چلی جائے گی۔ یہی سوچتے ہی پری نے سیڑھیوں کی طرف جانے کے لیے قدم اٹھایا اور ساتھ ہی عزام نے ایک کہا اور ساتھ ہی پسٹل سے ایک گولی نکال کر پری کی ٹانگ پر جا لگی۔ پری بر کھا کر گر گئی۔ آپ اگر نہ جا سکیں تو اگلا موقع نہیں ملے گا۔ پری کو گرتا دیکھ کر عزام بولا۔ پری کے دل میں اب خوف بیٹھ گیا۔ وہ جو سوچ رہی تھی ویسا نہیں ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ موقع واقعی گوا دیتی، اپنی زخمی ٹانگ کے ساتھ مشکل سے اٹھی اور اس کی ٹانگ سے خون بہہ رہا تھا۔ ابھی وہ 2 قدم مشکل سے چل ہی پائی تھی کہ عزام پھر بول پڑا۔ 2 اور ساتھ ہی عزام کی پسٹل سے دوسری گولی نکل کر پری کی دوسری ٹانگ پر جا لگی۔ پری پھر زمین پر جا گری۔ کیا ہوا؟ آپ اٹھ کیوں نہیں رہی؟ گر کیوں گئی؟ ابھی تو سیڑھیاں بہت دور ہیں۔ عزام اب پری کے قریب آ گیا تھا۔ آپ انہی پاؤں سے چل کر جاتی تھی نا اور دوسروں کی زندگی برباد کر دیتی تھی، اب کیوں نہیں چل رہی؟ جائیں۔ عزام بول رہا تھا لیکن پری کے منہ سے ایک لفظ بھی نہیں نکلا۔ ٹانگوں پر گولیاں لگنے سے اور خون بہنے سے پری کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا رہا تھا۔ کتنی بے بس ہو گئی آج آپ، لیکن پھر بھی میں آپ کو چھوڑ رہا ہوں، اگر آپ باہر نکل سکتی ہیں تو نکل جائیں۔ عزام یہ کہتے ہوئے آگے کی طرف بڑھا، پھر رک گیا۔ میری تو گنتی پوری نہیں ہوئی ابھی۔ پری جو آدھی بند آنکھوں سے عزام کو اپنی طرف آتا دیکھ رہی تھی لیکن کچھ کر نہیں پا رہی تھی، خاموشی سے اپنی موت کو عزام کی شکل میں دیکھ رہی تھی۔ عزام پری کے پاس آتے ہی پسٹل پری کی کمر کے اوپر کی اور پھر تیسری گولی پسٹل سے نکال کر پری کی ریڑھ کی ہڈی کے آر پار کر دی۔ پری جس کے اندر تھوڑی بہت ہمت تھی وہ بھی جواب دے گئی اور اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ پری کی سانسیں تو چڑھ رہی تھیں لیکن وہ ایک بے جان لاش کی طرح پڑی ہوئی تھی۔ عزام نے آگے بڑھ کر اسی رسی کے ساتھ پری کی دونوں ٹانگوں کو آپس میں باندھ دیا اور پسٹل کو اپنی پینٹ کی پاکٹ میں ڈالتے ہوئے جلدی سے تہہ خانے سے باہر نکل آیا جہاں سونیا اس کا انتظار کر رہی تھی۔ کیا ہوا پری کا؟ سونیا نے عزام سے پوچھا جو جلدی سے تہہ خانے کا لاک دوبارہ سے بند کر رہا تھا۔ دونوں اپنے انجام کو پہنچ گئے ہیں، اب ہمیں یہاں سے نکلنا ہے۔ عزام یہ کہتے ہوئے آگے کی طرف بڑھا۔ سونیا وہیں کھڑی تھی۔ عزام نے جب دیکھا کہ سونیا ساتھ نہیں آئی اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ آپ یہاں کیوں کھڑی ہیں؟ چلیں۔ عزام کو حیرت ہو رہی تھی کہ سونیا اب وہاں کیوں کھڑی ہے۔ عزام میں نے تمہیں ایک قاتل بنا دی ہے، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے۔ میں تمہیں اب کسی اور مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتی، تم چلے جاؤ، میں کہیں اور چلی جاؤں گی۔ سونیا کے بات پر عزام چلتا ہوا سونیا کے پاس آیا۔ میں نے آپ کو اپنی آپ ہی کہا ہے اور آپ کی وجہ سے کچھ نہیں ہوا، برائی کا انجام برائی ہوتا ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ نہیں آئیں تو میں خود کو پولیس کے حوالے کر دوں گا۔ عزام کی بات پر سونیا نے ایک دم عزام کی طرف دیکھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ عزام یہ سب کچھ بھی سوچ سکتا ہے۔ نہیں، تم ایسا کچھ نہیں کرو گے، سونیا فوراً بول پڑی۔ تو چلیں پھر۔ عزام نے ہاتھ آگے کی طرف کیا۔ سونیا نے گہری سانس کے ساتھ عزام کا ہاتھ پکڑا اور وہ دونوں اس قید سے باہر نکل آئے۔ صبح کی روشنی بڑھتی جا رہی تھی لیکن سونیا اور عزام کو کہیں سر چھپانے کے لیے کوئی جگہ نہیں ملی۔ سونیا کے ہاتھ میں پہنی انگوٹھی کو بیچ کر دونوں نے کچھ کھانے کا سامان لیا، لیکن رقم اتنی زیادہ نہیں تھی کہ وہ کسی جگہ رک سکتے، اور اگر کہیں رکتے بھی تو کیا کہتے، دونوں کے حلیہ کو دیکھ کر کوئی بھی انہیں نہ رکھتا۔ سارا دن سڑکوں کی دھول چھانٹنے کے بعد دونوں تھکا کر فٹ پاتھ پر بیٹھ گئے۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے اور دیکھتے ہی دیکھتے رات کی سیاہی نے شام کو اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ اب عزام اور سونیا فٹ پاتھ پر بیٹھے کھانا کھا رہے تھے جب ان پر گاڑی کی روشنی پڑی۔ عزام نے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے گاڑی کی طرف دیکھا۔ سونیا نے جلدی سے عزام کو اپنے پیچھے کیا اور خود کھڑی ہو گئی۔ گاڑی رکتے ہی گاڑی سے درمیانی عمر کا شخص نکلا جس کے بال کچھ سفید تھے اور ساتھ ہی ایک بابکار عورت باہر نکلی جس نے کالی چادر اوڑھ رکھی تھی۔ دونوں چلتے ہوئے سونیا اور عزام کی طرف آ گئے۔ سونیا نے دونوں کی طرف دیکھا اور پھر عزام کی طرف۔ وہ ایک مصیبت سے نکل کر دوسری میں پھنسنے والے تھے۔ سونیا کی آنکھوں میں چھپی بات عزام کو پتہ چل گئی تھی۔